मुरक्कब कौन सा है जी? अल जारी, इसको कहते हैं मुरक्कबुल जारी। प्रेपोजिशनल फ्रेजेस ये बहुत जरूरी है, इनसे अवॉइड नहीं किया जा सकता। जैसे अभी हम जमायर करके आए, तो जमायर जो है उसमें क्या था कि किसी भी कुरान की लाइन में एक आयत जो चल रही है वहां मुत्तसिल या मुनफसिल जमीर ना आए, ये पॉसिबल नहीं। इसीलिए मैंने आपकी उसकी एक बेसिक फाउंडेशन बना दी। दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है कि हुरूफ भी आते हैं कुरान में, ठीक है। अब हुरूफ को याद किए बगैर या उन्हें समझे बगैर चारा नहीं, स्पेशली ये वाले हुरूफ जो मैं आज आपको करवाने लगी। मुरक्कब अल जारी, मुरक्कबुल जारी कहते हैं प्रेपोजिशनल फ्रेजेस का। आप ये देखेंगे कि हमारी उर्दू और इंग्लिश में भी प्रेपोजिशन लगाए बगैर जुमला बनता नहीं, गुजारा हमारा होता नहीं। इसीलिए अरबी में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन अरबिक ग्रामर पढ़ते हुए देखिए हर चीज आपके सामने अवेलेबल है। प्लीज इसको इंग्लिश से रिलेट ना करें, ना इसे उर्दू से रिलेट करें। अगर आप इसको उसकी डेफिनेशन के साथ अप्लाई करेंगे या रिलेट करेंगे, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ये जैसे मैं सिखा रही हूँ एज इट इज सीखें प्लीज। और जहां पे समझ नहीं आती, अटक जाते हैं, तो पूछें। इस मुरक्कब में हुरूफ जर इस्तेमाल होते हैं, मुरक्कब जारी जो है आप पढ़ने जा रहे हैं, इसलिए इसे मुरक्कबुल जारी कहते हैं। इन हुरूफ को हुरूफ जारा या हुरूफ जर कहा जाता है। जर का मानी है नीचे खींचना। एक इसम अमूमन जो है ना, हा पेश लिया हुआ होता है आखिर में। जैसे अब मैं आपको अक्सर कहा है खालिदुन, अलीजुन, अब्बासुन, ठीक है। कोई भी जो नाम है, हामिदुन, सही, अल्लाह इबन। लेकिन जो ये जर है क्या करता है, नीचे खींचता है। कैसे खींचता है? उस इसम पे, ये आता ही इसम पे है, ठीक है, तो उसको जेर दे देता है। अरबी जुबान में टोटल 17 हरूफ जर हैं, लेकिन कुरान में सिर्फ 11 इस्तेमाल हुए हैं, बाकी हदीस और अरबी जुबान में इस्तेमाल हुए हैं, ठीक है। तो हमारे पास है बी, ता, का, ली, वा, फी, इला, मिन, अला, हत्ता, अन, मुंजो, मुद, खला, रुबा, हाशा, अदा। ये जो है आपके सामने टोटल 17 हुरूफ हैं जो मुरक्कब जारी में इस्तेमाल होते हैं। ये हुरूफ जब भी आएंगे, इनके बाद इसम आएगा। पक्की बात है, होगा ही तब मुरक्कब जारी, ठीक है। इनके बाद इसम आएगा। और हुरूफुन जारा आमिलतुन, ये अमल करते हैं, ये इम्पैक्ट करने वाले हुरूफ हैं। इसम की असली एराबी हालत जो है ना वो मरफू है। अभी मरफू को छोड़ दें, इसकी जगह लिख रहे पेश वाली। इसम की असली एराबी हालत जो है ना वो पेश वाली होती है। और मतलब कि जैसे आखिरी जो इसम की जो है ना, जैसे अलहम्दु है और अल्लाहु है, ये इसम की सही हालत है। ये पेश वाली हालत है, उसी हालत को मरफू कहा जाता है। लेकिन ये इसकी कंप्लीट डेफिनेशन नहीं है, जस्ट आपको एक एज एन एग्जांपल दे रही हूँ, ठीक है। तो इसम की जो असली हालत है वो बेसिकली अल्लाहु होती है, की तरह होती है आखिर में पेश। अर रहमानु की तरह होती है, ठीक है। अल अलीमु की तरह होती है, सही। अब ये क्या करेगा वो मैं अभी आपको बताऊंगी, तो आपको समझ आ जाए। लेकिन जब किसी इसम से पहले हर्फ जर आ जाए तो वो इसम मजरूर हो जाता है, इसलिए इनको आमिलुन, अमल करने वाले हुरूफ कहते हैं, ठीक है। हुरूफ जर के बाद हमेशा इसम होता है, ठीक है, ये चीजें याद रखें। यानी जब किसी कलीमे से पहले हर्फ जर आ जाए तो आप यकीन से कह सकते हैं ये कलीमा इसम है। एक कोई डाउट नहीं रहता फिर। मुरक्कब जारी के दो हिस्से होते हैं, पहला हिस्सा हर्फ और दूसरा हिस्सा इसम होता है, ठीक। इन दोनों कलिमात के मजमूए के लिए मुख्तलिफ नाम इस्तेमाल होते हैं। यानी जब मुरक्कब जारी, एक तो नाम आपने पढ़ लिया, हर्फ जर प्लस इसम मजरूर इज इक्वल टू मुरक्कबुल जारी। दूसरा जार व मजरूर, ये भी इसी का नाम है। तीसरा शिबहुल जुमला, जुमले जैसा, ठीक। तो ये नाम है, इनमें से कोई एक नाम जो आपको आसान लगता है वो आप याद कर लें। अब हम इस प्रोसेस को सीखते हैं कि ये जो है कैसे अपना इम्पैक्ट करता है। तो मैंने आपसे ये कहा कि मुरक्कब जारी के दो हिस्से होते हैं, पहला हिस्सा हर्फ और दूसरा हिस्सा इसम होता है। इन दोनों कलिमात के कॉम्बिनेशन या इसके मजमूए के लिए मुख्तलिफ नाम इस्तेमाल होते हैं। यानी हर्फ जर प्लस इसम मजरूर और जार व मजरूर या शिबहुल जुमला जैसे जुमले जैसा कहा जाता है। अब आपके पास अल बैतू था, कि हमने बैतुन स्टोरी में भी पढ़ा, बैतुन कबीरुन, बैतुन कदीमुन, पुराना घर जैसे स्पोर्ट। अब ये अल बैतु जो था ये क्या है? दा हाउस है। बैतुन होता तो कोई भी हाउस होता, ठीक है, लेकिन अल बैतु जो है दा हाउस है। अब ये जो मैं आपको एराब होता है ना, एराब किसी भी इसम का जो आखिरी
جو ہوتا ہے نا آخری حرکت، یہ اب دھیان سے سنیں تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے. کسی بھی اسم کی آخری جو حرکت ہے وہ اعراب کہلاتی. اب یہ آپ کے پاس سامنے البیتو ہے، یہ پیش کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے؟ مرفوع ہے. جو پیچھے آپ پڑھ کے نا مرفوع کیا ہوتا ہے، تو جو پیش کے ساتھ اینڈ ہوتا ہے تو وہ مرفوع ہوتا ہے، ٹھیک. اب آپ اس مرفوع کو یاد رکھیں نہ رکھیں، لیکن یہ ضرور یاد رکھیں کہ پیش کے ساتھ اسم اپنی صحیح اصلی حالت میں ہوتا ہے. چاہے یہ بیتن ہوتا تو بھی اصلی حالت تھی، البیتو ہے تو بھی ایک پیش کے ساتھ ہے. تو تا جو ہے وہ تو جو ہے یہ آخری تا اس کی یہاں لے آئے، یہ تو فی حرف جر کی وجہ سے تی میں بدل گیا. یہ پوائنٹ سمجھ آیا سب کو؟ میں نے بتایا البیتو کا جو تو ہے صرف تو لکھیے، یہاں پہ یہ تا لے کے آئیے، تو لکھیے فی حرف جر کی وجہ سے تی زیر والی میں تا پیش تو تا زیر تی میں بدل گیا. اب میں نے آپ کو مزید سمپلیفائی کر دیا. سمجھ آئی اس بات کی سب کو؟ بس اتنا سا اس کا پروسیس ہے کہ یہ پیش کو زیر دے دیتا ہے کسی بھی اسم کے آخری حرف کو. ٹھیک سمجھ آئی ہے یہ بات یا نہیں آئی؟ تو پوچھیں ابھی آگے بڑھنے سے پہلے. بھئی آپ لوگوں کو تو لگتا ہے بہت ہی مشکل لگ رہا ہے. میم آگے سمجھ. ہاں کہ یہ چلیں ابھی جب اگزامپل کریں گے تو مزید سمجھ آئیں گے. تو فی حرف جر کی وجہ سے تی میں بدل گیا. کیسے؟ البیتو تھا، اس سے پہلے فی لگا تو فی نے کیا کیا؟ البیتی کر دیا. ان دا ہاؤس، فی میں البیتی گھر میں، ٹھیک ہے. تو گھر فی میں اور البیتی گھر، تو فی البیتی گھر میں. اب یہ بیسیکلی کیا تھا؟ یہ البیتو تھا، یہ والا البیتو تھا. اس سے پیچھے فی لگا تو اس نے فی البیتی کر دیا. بس اس کا یہ کام ہے، یہ اپنے آنے والے اسم کو جو اس کے بعد آتا ہے زیر دے دیتا ہے. آپ نے کہیں خود زیر نہیں لگانی، آپ کو قرآن میں لگی لگائے ملے گی. بس آپ نے اس وقت یہ کہہ دینا ہے یا تو یہ جار مجرور ہے یا یہ مرکب جاری ہے، یا آپ اسے کہہ دیں کہ یہ شبہ الجملہ ہے. جو مرضی کہیں، آپ کی مرضی. سارے نام آپ کو بتا دیے. یہ البیتو سے فی البیتی بنے. میں جیسے یہاں آپ نے معرفہ استعمال کیا ہے تو یہ نکرہ کے ساتھ مل سکتا ہے حرف بالکل جری؟ بالکل بالکل مل سکتا ہے. یہاں بیتن ہوتا ہے، یہ فی بیتن بن جاتا. ٹھیک ہے صحیح. تو حرف جر اور کیا ہے؟ اسم مجرور. تو آپ کے پاس اینڈ رزلٹ یہ نکلا. جار و مجرور بھی کہا جاتا ہے اس کو، اور شبہ الجملہ بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب جو قرآن میں استعمال ہوئے ہیں ان کو آپ نے زبانی یاد کرنا ہے انشاءاللہ. وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی. یہ رہے حروف جاراتن. قرآن میں یہ استعمال ہوئے ہیں. بی جو ہے وہ سات کے لیے ہوتا ہے، تا قسم کے لیے، کاف جو ہے جو زبر کے ساتھ کی طرح یا مانند کے لیے، واو قسم کے لیے، واہ ٹھیک ہے، واللہ قسم اللہ کی. ایسے لوگ جو ہے اکثر آپ کو بولتے ہوئے ملتے ہیں. اس طرح سے تاللہ یہ بھی قسمیہ آتا ہے، ٹھیک ہے. اور لی کے لیے، اور فی جیسے میں نے کہا للہ اللہ کے لیے، ٹھیک ہے. فی میں، من سے، ان سے، اور یہ کے بارے وغیرہ میں بھی آتا ہے. بارے میں بھی، اباؤٹ سم تھنگ میں بھی یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے. الا کی طرف، الا اوپر، اور حتی یہاں تک. اور جو میں نے آپ کو ابھی وہ لگائی تھی نا، میں نے بتایا تھا یہ جو لی ہے یہ اسم کے ساتھ آئے گا تو للہ ہی کی طرح بن جائے گا، اور جب یہ ضمیر کے ساتھ لگے گا تو لہو لہما لہم کی طرح ہو جائے گا. ابھی آپ آرام سے یہ سارے ورڈ ایک نظر دیکھیں. آپ کو کچھ نہیں سمجھ آ رہا تو مجھ سے پوچھیں، اور پھر میں آپ کو اس کا ایک وہ دیتی ہوں، اس کا نا آپ کو یاد کرنے کے لیے ایک شعر دیتی ہوں. اس شعر کو آپ یاد کریں گے تو آپ کو سارے کے سارے جتنے بھی حروف ہیں مرکب جاری کے وہ سارے یاد ہو جائیں گے. آپ میم یہ جو تا کے اوپر زبر ہے تو اس کو تو میں سمجھتی ہوں تا آپ کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو یہ قسم ہے کہ قسم ہے؟ قسم، یہ دونوں تاللہ اور واللہ، واو اور تا دونوں کے اوپر زبر لگی نا، یہ قسم کے لیے استعمال. جی ٹھیک ہے. ہاں جی. اب آپ مجھے یہ بتائیے آپ کو سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ میم آگے الحمدللہ آ رہی ہے. آ رہی ہے صحیح. ٹھیک ہے. اب میں آپ کو ایک اس کے ساتھ بھی ایگزامپل دے دیتی ہوں انشاءاللہ. یہ جو
पहले तो आपको इसको शेयर करवाओ तो आप लोगों को करना आसान हो। ये इसका शेर है ये, और इस शेर की वजह से ये बड़े अच्छे याद रहते हैं। बाओ ताओ काफो लामो वाओ मुंजो मुजखला रुब्बा हाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला। पढ़े इसको ऐसे और आपको ये याद हो जाएगा, लास्ट 2 अभी 3 याद टाइम्स किया था पढ़। ना जी मैम, आपने हाँ, तेजी से करवाया था। बाओ ताओ काफू लामो वाओ मुन मुजा हला रब्बू खाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला। अच्छा चलो दोबारा पढ़ते हैं। बाओ ताओ काफू लामू वाओ मुंजो मुज खला रुब्बा हाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला। अभी भी तेज पढ़ा। चले अब आप लोग खुद ट्राई करें, सब जल्दी से एक दफा पढ़ लें क्विकली, ताकि सबको, मुझे मैं सुन लूँ कि आपको सही प्रोनाउंसिएशन आ रही है या नहीं आ बाओ Bao ताओ tao काफू kafu लामो lamu वाओ bao tao lamu wow मुजा min मिन अदा फी zu अन khala अला rubbo हत्ता इला। hasha min رب ada حاشا fi من على an في ala أن hatta ila. على حتى रही? जी हो गया ठीक। चले जी मैम। एक दफा फिर दोबारा पढ़ने क्विकली, ताकि आप लोगों को ये याद करना है। आपने ये आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, जुबानी जी मैम। बाओ फिंगर टिप्स। ताओ Tao काफू kafu लामो वाओ मुजा bao मुस्कला रुबा tao हस्सा मिन kafu lamu من wow अला muzu हत्ता इला। muskila rubba hasha min gada min an ala hatta ila. رب حشا من अदा फी अन अला हत्ता इला। जी चलो अल्हम्दुलिल्लाह, ये आपने पढ़ लिया। अब मैं आपको कुरान के हवाले से भी कुछ एग्जांपल्स इसकी दे देती हूँ, तो आपके जहन में ही रह जाएगा। ये देखिए, सबसे पहले तो इसका इम्पैक्ट अभी जो आपके देख के आई है, अल बैतू से क्या बना है, फिल बैती। फी हरूफ जारा, ये देखिए ना, फी हरफ जर है इधर, फी। अल बैतू था, फी लगा, फिल बैती बन गया। ठीक है। अल मस्जिदू था, फी लगा, फिल मस्जिदी बन गया। ठीक है। अल बैतू एक घर था, फिल बैती घर में हो गया। अल मस्जिदू मस्जिद थी, फिल मस्जिदी मस्जिद में। एक तो ट्रांसलेशन भी आपकी बनी जुमले की प्रेपोजिशन की वजह से। दूसरा वो जेर उसने ले ली अपने आखिरी हरफ पे। एराब की तब्दीली होती है आखिरी हरफ पे, इससे पिछली सारी हरकत होती हैं। अल बैती में ता की जो हरकत है वो एराबी जो है वो हरकत कहलाएगी, पिछली सारी हरकत में। ये आखिरी हरकत एराब है, पिछली सारी हरकत है। अल मस्जिदों में आखिरी दाल के ऊपर जो है वो एराबी जो है वो कहेंगे आप तब्दीली हो रही है, और पिछली सारी हरकत सेम। अल मकतबू टेबल को कहते हैं, अलल मकतबी हो गया। अब अला लगा तो ये फी घर में जो है वो फी लग गया, जैसी प्रेपोजिशन हमें चाहिए होगी वैसी लगाएंगे। अब किताब है टेबल पर, किताबु अलल मकतबी, किताब टेबल पर है या मेज पर है सपोज। ठीक है। तो अला पर के लिए, अल मकतबी टेबल। अल मकतबू को हरफे जर अला ने बदल के अलल मकतबी कर दिया, आखिरी हर्फ की तब्दीली होगी। बस ये ना हो कहीं और तब्दीली करके बैठ जाए। ठीक है। असरीरू, ये तख्त के यहाँ लिखा हुआ, बेसिकली बेड को बोलते हैं, चारपाई वगैरह को बोलते हैं। अला सरीरी, तख्त पर, चारपाई पर या बेड पर। ठीक है, कोई बैठने की जगह या लेटने की जगह। असरीरू चारपाई, यूजुअली चारपाई या बेड होता है। ये ऐसे ही लिखा हुआ, मैंने अभी वो लिया आप लोगों को सिर्फ एग्जांपल देने के लिए, नेट से लिए। असरीरू जो है वो बेड या चारपाई को कहते हैं। अलसरीरी क्या हुआ है, असरीरू से असरीरी बन गया है अला लगने की वजह से। और अला जो है हमारे हुरूफ जारा में अला भी है और फी भी है, इन दोनों का इम्पैक्ट आपने देख लिया। अब आगे बढ़ते हैं। ये जी आपके सामने क्या है, सबक नंबर को तो छोड़ें, वो तो हमारे डिफरेंट जो है जा रही है अरेंजमेंट। जारा जर से है जिसका मतलब है जेर। अब आपको मजीद वाजह करने के लिए, हरूफ जारा से मुराद वो हरूफ है जो अपने बाद आने वाले इसम के आखिरी हरूफ को बिल्लाही जैसे हैं। अल्लाही, अल्लाहू था सपोज, बा लगा बिल्लाही बन गया, क्या देते हैं, जेर देते हैं। हरूफ जारा की तादाद 17 है, जिनमें से 11 कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए हैं, जो ये हैं बा, ता, का, ली, फी, मिन, इला, अला, वा, हत्ता, अन। अब आप एक मेहरबानी कीजिएगा प्लीज,
من کو من ہی رہنے دیجیے گا، من نہ بنائیے گا. من جو ہے وہ اسم موصول ہے، اور وہ من ہاذا اسم استفہام بھی ہے. ٹھیک ہے، وہ آپ نے وہ والا من ادھر اس کے ساتھ مکس نہیں کر لینا، یہ والا من نہیں ہے، یہ من ہے. ٹھیک ہے، با تا کا لی فی من الا علا واو اور وا اور حتی اور ان. اور یہ جو باقی 6 ہیں یہ لینگویج یا حدیث وغیرہ میں یوز ہوئے، وہ قرآن میں یوز نہیں ہوئے. مندو، مد، ربا، حاشا، عدا، خلا. وہ جو حاشا سورہ یوسف میں یوز ہوا ہے نا، وہ ایز اے فعل یوز ہوا ہوگا، ڈفرنٹ یوز ہوا ہوگا، ایسے نہیں یوز ہوا ہوگا. تو جنہیں ایک شعر میں اکٹھا کر دیا گا. یہ جو تسمیہ کہہ رہی تھی میں نے شعر جلدی پڑھ دیا، یہ میں آرام آرام سے اب آپ کے سامنے. باؤ تاؤ کافو لامو واؤ منزو مز خلا ربا حاشا من عدا فی عن علا حتی الا. حروف جر بی یہ سے یا ساتھ کے لیے یوز ہوتا ہے، فی میں یا اندر کے لیے، الا کی طرف، علا پر، لی کے لیے، من سے یا کے بارے میں، اور ان بھی سے اور کے بارے دونوں طرح سے یوز ہو جاتا ہے. واو قسمیہ ہے، بسم اللہ ہی آپ کے سامنے با سے. ٹھیک ہے، اللہ کے نام سے. فی پھر فل ارضی زمین میں، الا الا رسولی رسول کی طرف، علی اللہ اللہ پر. ٹھیک ہے، للہ اللہ کے لیے، من اللہ اللہ سے، ان نافع. یہ ان نافع لکھا ہوا ہے تو آپ کو پتا ہے جب ہم حدیث پڑھتے ہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے جو ہم روایت کر رہے ہوتے ہیں اس چیز کو. ٹھیک ہے، انہوں نے یہ بات کی ہے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. تو یہ نافع جو ہے نا یہ بھی اس طرح سے انہوں نے یوز کیا ہے، ان نافعین. ٹھیک ہے، نافع سے واللہ اور اللہ کی قسم کے لیے واو یوز ہوتا ہے قسمیہ.